LT ग्रेड, GIC लेक्चरर और उर्दू के सभी मुकाबला जाती इम्तिहानात के लिए अहम हमारी क्लास नंबर 72 में आज हम इंशाइया के बारे में पढ़ेंगे। इंशाइया की तारीफ़, इसका आगाज़ व इर्तिका, उर्दू के अहम इंशाइया निगार और उनके मशहूर इंशाइयों को आज हम देखेंगे। आखिर में 30 इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस भी हल करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। इंशाइया अरबी लफ्ज़ इंशा से बना है, जिसके मानी क्या हैं? तख्लीक, इबारत आराई, तहरीर या दिल से कोई बात करना। ये इंशाइया का लफ्ज़ी मानी है। इंशाइया वह तहरीर है जिसमें किसी अहम या गैर अहम वाक़े, किसी ख़याल, किसी जज्बे या महज किसी लम्हाती कैफियत को पुरलुत्फ़ अंदाज में बयान कर दिया जाए। कोई भी इंसिडेंट है, उसको मज़ेदार तरीके से अगर बयान किया जाए तो वो इंशाइया है। इंशाइया में मुसन्निफ़ अपने मुशाहिदात व तजर्बात को बेतकल्लुफ़ी से बयान करता है और ऐसा अंदाज़ अख्तियार करता है कि बात से बात पैदा होती चली जाती है। इंशाइया में बात से बात पैदा होती है। इंशाइया मुकम्मल नहीं होता है, अधूरा ही रह जाता है और यही उसकी खूबसूरती होती है। इंशाइया में शख्सी एहसासात और तअस्सुरात को बुनियादी अहमियत हासिल है। इंशाइया में रमज़ियत और तहदारी होती है। इंशाइया की एक ख़ुसूसियत इंशाइया का मुकम्मल न होना है। बात से बात निकलती है, पूरा नहीं होता है। इंशाइया की 3 ख़ुसूसियात हैं: एहसास शेरियत, वुसअत इल्म और हकीमाना नज़ाकत ख़याल। इंशाइया की तारीफ़ आपने समझ ली, इंशाइया किसे कहते हैं। अब इंशाइया उर्दू में कैसे आई? इंशाइया निगारी अंग्रेज़ी से उर्दू में आई। अंग्रेज़ी में इंशाइया के लिए लाइट एस्से लफ्ज़ का इस्तेमाल किया जाता है। फ्रांसीसी मुसन्निफ़ मोंटेन, जो कि 1532 में पैदा हुए, 1592 में इंतकाल हुआ, इन्होंने ही सबसे पहले मगरिब में, वेस्ट में इंशाइया की इब्तिदा की थी। यानी कि इंशाइया के जो मूजिद हैं वो कौन हैं? मोंटेन हैं। इंशाइया को ज़हन की आज़ाद तरंग कहा जाता है। ये पॉइंट मोस्ट इम्पोर्टेंट है। किसने कहा इंशाइया को ज़हन की तरंग? तो जॉनसन ने कहा। कई बार ये सवाल आ चुका है कि ज़हन की तरंग कौन सी सिन्फ है? इंशाइया है। इंशाइया को ज़हन की तरंग किसने कहा? जॉनसन ने कहा। डिल्टन मरे ये क्या कहते हैं? ये कहते हैं कि इंशाइया में इख्तिसार के साथ अदम तकमील को, यानी जो अनकम्प्लीट होता है, जो पूरा नहीं होता है, जो नामुकम्मल होता है, वो होना ज़रूरी है। जॉनसन ने इंशाइया को गैर मुनज़्ज़म अदब पारा कहा है, जो कि सिस्टमेटिक न हो, गैर मुनज़्ज़म अदब पारा। बकौल वज़ीर आगा इंशाइया में गैर रस्मी तरीक़ाकार और शख्सी रद्द अमल होता है। बेकन ने इंशाइया के बारे में क्या कहा? बेकन ने इंशाइया को ऐसी मुख्तसरी तहरीर कहा है जिसमें बगैर किसी तजस्सुस और खोज के हकीकत का इजहार हो। ये हमने इंशाइया और इंशाइया के बारे में जो अलग अलग नज़रियात थे या फिर अलग अलग जो डिफिनीशन थी इंशाइया की, हमने जान ली। अब हम आते हैं इंशाइया के आगाज़ व इर्तिका पर। क्वेश्चन कई बार आ चुका है कि इंशाइया के इब्तिदाई नुकूश हमें कहाँ देखने को मिलते हैं। तो इंशाइया के इब्तिदाई नुकूश मुल्ला वजही की सबरस में देखने को मिलते हैं। सबरस 1635 ईस्वी के मुताबिक 1045 हिजरी में मुल्ला वजही ने अब्दुल्ला कुतुब शाह की फरमाइश पर लिखी थी, जो कि एक तमसीली दास्तान है। उर्दू की पहली दास्तान भी सबरस को माना जाता है। अगर इंशाइया का बाकायदा आगाज़ पूछे किसने किया, तो सर सैयद ने किया। इंशाइया का बाकायदा आगाज़ सर सैयद से होता है। उनका एक मज़मून है उम्मीद की खुशी, मोस्ट इम्पोर्टेंट है। किसका है? सर सैयद का है। सर सैयद का मज़मून उम्मीद की खुशी
انشائیہ کے تمام مطالبات کو پورا کرتا ہے، اسی لیے سر سید کو باقاعدہ طور پر انشائیہ کا آغاز کرنے والا مانا جاتا ہے۔ بعض لوگوں نے محمد حسین آزاد کو کہا کہ انہوں نے باقاعدہ طور سے انشائیہ کو شروع کیا۔ بعض لوگ محمد حسین آزاد کو باقاعدہ پہلا انشائیہ نگار تسلیم کرتے ہیں اور نیرنگ خیال کے انشائیوں کو انشائیوں کے اولین نقوش قرار دیتے ہیں۔ یعنی نیرنگ خیال جو ہے یہ محمد حسین آزاد کی تصنیف ہے، 2 حصوں پہ مشتمل ہے، کل ملا کر کے 13 انشائیے اس میں ہیں۔ انہی انشائیوں کو انشائیہ کا اولین نقوش قرار دیا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں سے 2 نظریہ نکل کے آیا، ایک تو سر سید احمد خان نے باقاعدہ طور پہ آغاز کیا امید کی خوشی کے نام سے، لیکن بعض لوگ کہتے ہیں کہ نہیں، محمد حسین آزاد نے نیرنگ خیال جو لکھا اس میں جو 13 انشائیے تھے وہاں پہ ہمیں انشائیہ کے اولین نقوش ملے تھے۔ تو بہرحال آپ لوگوں کو یہ یاد رکھنا ہے کہ نیرنگ خیال کیا ہے، ٹھیک ہے۔ میں بتا دیتا ہوں نیرنگ خیال کیا ہے۔ نیرنگ خیال تمثیلی انشائیوں کا مجموعہ ہے جو انگریزی کے مصنفین کی تمثیلی مضامین کا ترجمہ ہے۔ یعنی نیرنگ خیال کے زیادہ تر جو انشائیے ہیں وہ انگریزی سے ترجمہ ہو کے لکھے گئے ہیں۔ نیرنگ خیال کتنے حصوں پہ مشتمل ہے؟ 2 حصوں پہ مشتمل ہے۔ پہلے حصے کی اشاعت 1880 عیسوی میں عمل میں آئی، جبکہ دوسرا حصہ سر سید کی وفات کے بعد محمد حسین آزاد کی وفات کے بعد 1923 میں عمل میں آیا۔ ان کے ایک بیٹے تھے محمد حسین آزاد کے، آغا محمد طاہر، انہوں نے اس کو شائع کرایا تھا۔ تو نیرنگ خیال کتنے حصوں پہ مشتمل ہے؟ 2 حصوں پہ۔ پہلا حصہ 1880 میں اور دوسرا حصہ محمد حسین آزاد کی وفات کے بعد 1923 میں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ محمد حسین آزاد کی وفات کب ہوئی تھی؟ تو ان کی وفات 1910 میں ہوئی تھی۔ تو 13 سال بعد، ان کی وفات کے 13 سال بعد ان کے بیٹے نے ان نیرنگ خیال کا دوسرا حصہ شائع کروایا تھا۔ تو میں نے بتایا تھا کل کتنے 13 مضامین ہیں، ٹھیک ہے۔ 13 مضامین میں ویسے تو بہت سارے ہیں لیکن میں 2 بتا دیتا ہوں۔ انسان کسی حال میں خوش نہیں رکھتا، محمد حسین آزاد کا مضمون ہے، اور شہرت عام بقائے دوام، یہ بھی نیرنگ خیال میں شامل محمد حسین آزاد کا مضمون ہے۔ تو یہ دونوں اہم ہیں۔ انسان کسی حال میں خوش نہیں رہتا کس کا ہے؟ محمد حسین آزاد کا۔ شہرت عام بقائے دوام کس کا ہے؟ محمد حسین آزاد کا۔ آئی بات سمجھ میں؟ آگے بڑھتے ہیں اگلے سوال، اگلے پوائنٹ پہ۔ محمد حسین آزاد کے زمانے کو انشائیہ کی صبح کاذب اور رشید احمد صدیقی کے دور کو انشائیہ کی صبح صادق کہا جاتا ہے۔ نیاز فتح پوری کے مطابق میر ناصر انشائیہ کے موجد ہیں۔ میر ناصر انشائیہ کے موجد ہے، یہ کون قرار دے رہا ہے؟ نیاز فتح پوری کے مطابق۔ اب انشائیہ سے متعلق 2-3 کتابیں ہیں، وہ بھی دیکھ لیجئے، پھر آتے ہیں اہم انشائیہ نگار اور ان کے مشہور انشائیوں کی طرف۔ دیکھیے، صنف انشائیہ اور انشائیے، یہ کتاب کا نام ہے۔ کس کی کتاب ہے؟ سید محمد حسنین کی کتاب ہے۔ انشائیہ کے خد و خال، یہ کتاب کس کی ہے؟ وزیر آغا کی ہے۔ انشائیہ کی روایت، یہ محمد اسد اللہ کی کتاب ہے۔ انشائیہ کے فنی سروکار، یہ کتاب احمد امتیاز نے لکھی۔ تو یہ سبھی کتابیں انشائیہ سے متعلق ہیں، ممکن ہے کہ پوچھ لی جائیں تو آپ کو بتا دی گئی ہیں۔ اب آتے ہیں کچھ اہم انشائیہ نگار اور ان کے مشہور انشائیوں کی بات کرتے ہیں۔ دیکھیے، میر ناصر یہ نیاز فتح پوری کے مطابق اردو کے پہلے انشائیہ نگار ہیں، تو انہی سے بات شروع کرتے ہیں۔ میر ناصر کے
انشائیہ کا نام ہے خیالات پریشاں۔ عبدالحلیم شرر، انہوں نے مغرور جوتا، ہمارے شعراء کا معشوق، پھول برسات اور بزم قدرت جیسے انشائیے لکھے۔ اب بات خواجہ حسن نظامی کی کرتے ہیں۔ خواجہ حسن نظامی نے بہت سارے انشائیے لکھے۔ ان کے انشائیے ظرافتی اور اصلاحی ہوتے ہیں۔ زبان کی چاشنی اور غور و فکر کے اجزاء خواجہ حسن نظامی کے انشائیوں کو زندگی عطا کرتے ہیں۔ کانا باتی اور سی پارے دل، کانا باتی اور سی پارے دل، یہ خواجہ حسن نظامی کے انشائیوں کے مجموعے ہیں۔ مٹی کا تیل، دیا سلائی، جھنگر کا جنازہ، مرغ کی اذان، اوس، چونے کا وصال، اینٹ چونے کا وصال، برف، لالٹین، مست الست کی دعا، بیگمات کے آنسو، یہ سب انشائیے خواجہ حسن نظامی کے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں رشید احمد صدیقی کے۔ رشید احمد صدیقی کے انشائیوں میں کیا ہے؟ ان کے انشائیے تہذیبی قدروں کے پاسدار ہیں۔ انہوں نے شوخی اور ظرافت کے پردے میں زندگی کو کشید کرنے کی کوشش کی ہے۔ قول محال، آزاد طلاسم اور الفاظ کے الٹ پھیر سے انہوں نے انشائیوں میں نئی معنویت پیدا کی ہے۔ مضامین رشید، یہ رشید احمد صدیقی کے انشائیوں کا مجموعہ ہے۔ اب یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ مضامین رشید میں کتنے انشائیے ہیں؟ تو یاد رکھیے گا مضامین رشید، رشید احمد صدیقی کے 20 مضامین کا مجموعہ ہے۔ تو مضامین رشید میں کتنے انشائیے ہو گئے؟ 20 ہو گئے۔ سارے تو نہیں بتاؤں گا۔ شیطان کی آنت، سلام ہو نجد پر، دھوبی، چارپائی، ارہر کا کھیت، کیا کیا نہ کیا دولت کی خاطر، بیوی، دعوت، پاسبان، یہ سب ان کے مشہور انشائیے ہیں۔ یہ رشید احمد صدیقی کو ہم الگ سے پڑھیں گے بطور انشائیہ نگار۔ ان کی کچھ اہم تصانیف میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ رشید احمد صدیقی کی طنزیات و مضحکات کے نام سے ایک کتاب تنقید سے متعلق ہے۔ غالب پر انہوں نے ایک کتاب لکھی، غالب کی شخصیت اور شاعری۔ ان کی خود نوشت کا نام ہے آشفتہ بیانی میری۔ انہوں نے خندہ کے نام سے اپنی ریڈیو کی تقریر کو جمع کیا۔ ان کے خاکوں کے مجموعے ہیں 2، گنجہائے گرامایا اور ہم نفسان رفتہ۔ ٹھیک ہے نا؟ چلیے اب آتے ہیں پطرس بخاری پہ، احمد شاہ پطرس بخاری۔ ان کے انشائیوں کی خصوصیت کیا ہے؟ ان کے انشائیے ذات سے وابستہ مضحکہ خیز عناصر کو ظرافتی انداز سے گرفت میں لیتے ہیں۔ زندگی، روزمرہ زندگی کے واقعات ان کے یعنی پطرس بخاری کے انشائیوں کے موضوعات ہیں۔ مضامین پطرس، یہ پطرس بخاری کے انشائیوں کا مجموعہ ہے۔ دیکھیے مضامین پطرس میں کتنے انشائیے ہیں؟ 11 انشائیے ہیں۔ ٹھیک ہے، تو 11 ہیں تو میں کل بتا ہی دیتا ہوں، 2-3 میں نے لکھ دیا ہے۔ ہاسٹل میں پڑھنا، سویرے جو کل آنکھ میری کھلی، کتے، لاہور کا جغرافیہ، اردو کی آخری کتاب، میں ایک میاں ہوں، مرید پور کا پیر، انجام بخیر، سنیما کا عشق، میبل اور میں، اور مرحوم کی یاد میں۔ یہ پطرس بخاری کے 11 انشائیے ہیں جو ان کے مضامین پطرس، جو ان کی کتاب ہے اس میں شامل ہیں۔ اچھا بتائیے، مضامین پطرس کا جو پہلا ایڈیشن تھا اس پر دیباچہ کس نے لکھا تھا؟ اس سوال کا جواب آپ لوگ کمنٹ میں بتائیں گے۔ مشتاق احمد یوسفی کی بات کرتے ہیں تو ان کی تصانیف میں چراغ تلے، خاکم بدہن، زرگزشت،
आब गुम, शाम शेर यारा, ये सब इनकी तसानीफ़ हैं। रहे देखते औरों के ऐबो हुनर, इल्म दरियाओ मौसूफ़ा, जाना हमारा कॉकटेल पार्टी में, ये सभी मुश्ताक अहमद यूसुफ़ी के मशहूर इंशाइये हैं। मुज्तबा हुसैन की बात करें तो इनके भी बहुत सारे इंशाइये के मजमूए हैं, जिनमें तकल्लुफ़ बरतरफ, क़त्ए कलाम, किस्सा मुख्तसर वगैरह ये इंशाइयों के मजमूए हैं। जनाब सद्र, मेरा सलाम कहियो, मुझे मेरे धोबी से बचाओ। अच्छा देखो, मुझे मेरे दोस्तों से बचाओ किसका है, मुझे मेरे बुज़ुर्गों से बचाओ किसका है, और मुझे मेरे धोबी से बचाओ किसका है। ये तीनों इंशाइया किसका है आप लोगों को कमेंट में बताना है। तो मुझे मेरे धोबी से बचाओ मुज्तबा हुसैन का है। नाम में क्या रखा है, मुज्तबा हुसैन का है। कुत्तों, ये भी मुज्तबा हुसैन का। इंसानों से ख़बरदार रहो, कुत्तों इंसानों से ख़बरदार रहो, ये पूरा इंशाइया है किसका है, मुज्तबा हुसैन का है। जापान चलो जापान चले, इनका सफ़रनामा काफ़ी ज़्यादा अहम है। अंजुम मानपुरी, ये भी इंशाइया लिखने के लिए जाने जाते हैं। तंज़ियात मानपुरी और मुतालबात मानपुरी और मरने के बाद, ये इनके मारूफ इंशाई मजमूए हैं। मीर कल्लू की गवाही, ये इम्पोर्टेंट है, इनका इंशाइया है। किराए की टिमटिम, किराए की टिमटिम अंजुम मानपुरी का है। शादी की तकरीब, वबाले जान, झूठ का निबाह, ये सब अंजुम मानपुरी की इंशाइये हैं। कन्हैया लाल कपूर मोस्ट इम्पोर्टेंट हैं, ठीक है, नेट के सिलेबस में तो हैं ही, साथ ही साथ आपके सिलेबस में भी शामिल हैं। कन्हैया लाल कपूर, इनके भी मुतअद्दिद इंशाइयों के मजमूए हैं, जिनमें संगो खश्त, शीशा तीशा, चंगो रबाब, बालों पर, नरम गरम वगैरह मारूफ हैं। कामरेड शेख चिल्ली इनका मोस्ट इम्पोर्टेंट इंशाइया है। बेतकल्लुफ़ी, काठ का उल्लू, सब्ज़ बाग, हिमाकत, मुझे मेरे बुज़ुर्गों से बचाओ वगैरह, ये सब कन्हैया लाल कपूर के इंशाइये हैं। कन्हैया लाल कपूर का एक इंशाइया काफ़ी ज़्यादा अहम है, जो कि अक्सर पूछा जाता है। कल हमारे यहाँ मिर्ज़ा गालिब आए थे, नहीं, गालिब जदीद शोरा की एक मजलिस में, गालिब जदीद शोरा की एक मजलिस में, ये कन्हैया लाल कपूर का इंशाइया है। वज़ीर आगा, वज़ीर आगा के इंशाइयों के मजमूओं में ख्याल पारे, चोरी से यारी तक, दूसरा किनारा, ये सब वज़ीर आगा के इंशाइयों के मजमूए हैं। आज़ादी, मोड़, हुक्का पीना, फुटपाथ, हिजरत, 12वां खिलाड़ी, गर्मी और खिड़की, ये सब वज़ीर आगा के मशहूर इंशाइये हैं। नज़ीर सिद्दीकी के इंशाइयों के मजमूए का नाम है शोहरत की खातिर। गुलाम जिलानी असगर, नरम दमे गुफ्तगू, नरम दमे गुफ्तगू, ये जिलानी असगर का इंशाइयों का मजमूआ है। इनके मशहूर इंशाइयों में बिस्तर में लेटना, गाली देना, विरासत, तस्खीर कायनात, चेहरे, बच्चे पालना, ये सब गुलाम जिलानी असगर के मशहूर इंशाइये हैं। मशकूर हुसैन याद के इंशाइयों में बात करें तो मताए दीदा दिल, दुश्नाम के आईने, बात की ऊंची ज़ात, वक्त का इस्तिआरा, जौहरे अंदेशा, ये सब इनके इंशाइयों के मजमूए हैं। नादानी का शौर इनका इंशाइया है। ना तजर्बाकारी, लम्हे का दवाम, ये मशकूर हुसैन याद का इंशाइया है। मुश्ताक कमर के इंशाइयों का मजमूआ, इंशाइयों का मजमूआ है। हम हैं मुश्ताक, नाम से ही पता चल रहा है मुश्ताक कमर का है। मुश्ताक कमर के इंशाइयों का मजमूआ हम हैं मुश्ताक है, जबकि इनके इंशाइये हैं छुड़ी,
कुछ नींद की मजम्मत में, बैठना, धूप आना, आइसक्रीम खाना वगैरह ये मुश्ताक कमर के मशहूर इंसाइयाँ हैं। अहमद जमाल पाशा पर बात करते हैं। फिर कुछ अहम सवालात। देखो मैंने हर डेली में ये करता था कि जो मैं पढ़ाता था उसी से मुताल्लिक सवाल आपको दे देता था, लेकिन आज मैंने कुछ तब्दीली की है। इंशाइया से ही रिलेटेड हमने सवाल कराए हैं, लेकिन बहुत सारे ऐसे भी सवाल हैं जो अब तक हमने पॉइंट पढ़े नहीं, वहाँ से बनाए गए हैं। तो ठीक है, अभी हम सवालात कराएंगे। अहमद जमाल पाशा का अंदेशा शहर और मज़ामीन पाशा इंशाइयों का मजमूआ है। और धुल मुल भाई, बेतरतीबी, हिजरत, बिल्लियों के सिलसिले में ये इनके मशहूर इंशाई हैं। अब आते हैं सवालात पे। इंशाइया को अंग्रेज़ी में क्या कहते हैं? तो इंशाइया को अंग्रेज़ी में लाइट एस्से कहते हैं। इंशाइया में मुसन्निफ़ किस अंदाज से अपने ख़यालात का इजहार करता है? तो बेतकल्लुफ़ी से करता है। ठीक है, ऑप्शन जी दुरुस्त होगा। इंशाइया की एक अहम ख़ुसूसियत क्या है? नामुकम्मल होना, ये इंशाइया की एक अहम ख़ुसूसियत है। मुझे मेरे दोस्तों से बचाओ, ये किसका है? तो सज्जाद हैदरी अलदरम का है। उर्दू में इंशाइया निगारी का आगाज़ किस शख्सियत से होता है? देखिए, दो ख्यालात हैं। एक तो लोग मानते हैं सर सैयद अहमद ख़ान, उम्मीद की खुशी जो है वो इंशाइया के सारे मुतालबात को पूरा करता है। बाज़ लोग मानते हैं मोहम्मद हुसैन आज़ाद का नैरंगे ख्याल, वहाँ पे भी इंशाइया के नुकूस हैं। लेकिन एनसीईआरटी में पहले नाम सर सैयद अहमद ख़ान का दिया है, तो सर सैयद अहमद ख़ान को हम मानेंगे इंशाइया का मूजिद। इंशाइया के इब्तिदाई नुकूश किस दास्तान में देखने को मिलते हैं? तो सबरस मुल्ला वजही की जो है उसमें इंशाइया के इब्तिदाई नुकूश देखने को मिलते हैं। सर सैयद के किस मजमून को इंशाइया की इब्तिदाई मिसाल माना जाता है? तो उम्मीद की खुशी, ये इंशाइया के सारे मुतालबात पूरा करता है। मौज तबस्सुम, स्वदेशी रेल, नमक मिर्च और शीश महल, ये सभी तसानीफ़ किसकी हैं? तो शौकत थानवी की हैं। ऑप्शन जी दुरुस्त होगा। मोहम्मद हुसैन आज़ाद के बेशतर इंशाई दरअसल क्या थे? तबज़ात थे, सफ़रनामा थे, तर्जुमा थे या फिर रिपोर्टिंग थे? नैरंगे ख्याल में 13 इंशाई हैं। ठीक है, इनमें ज़्यादातर तबज़ात नहीं बल्कि तर्जुमा है, तो ऑप्शन जी दुरुस्त होगा। मोहम्मद हुसैन आज़ाद की कौन सी तसनीफ़ इंशाइया से मुताल्लिक है? तो सुखनदान फ़ारस नहीं बल्कि नैरंगे ख़याल है। आब हयात, सुखनदान फ़ारस, दरबार अकबरी सब मोहम्मद हुसैन आज़ाद की तसानीफ़ है, लेकिन नैरंगे ख़याल ऐसी तसनीफ़ है जो कि इंशाइयों से मुताल्लिक है। इसमें 13 मज़ामीन शामिल हैं। मोहम्मद हुसैन आज़ाद के इंशाइयों का मजमूआ किस नाम से मशहूर है? सेम सवाल है, बस अंदाज़ बदला हुआ है। नैरंगे ख्याल सही जवाब होगा। गुलशन उम्मीद की बहार किस इंशाइया निगार का नुमाइंदा इंशाइया है? तो यह मोहम्मद हुसैन आज़ाद का है। उम्मीद की खुशी सर सैयद अहमद ख़ान का है, लेकिन गुलशन उम्मीद की बहार ये मोहम्मद हुसैन आज़ाद का है। सच और झूठ का रज़्मनामा, ये किसका है? ये भी मोहम्मद हुसैन आज़ाद का है। अगला सवाल कि इंशाइया को ज़हन की तरंग किसने कहा? मोन्टेन ने नहीं, क्योंकि ये तो मुजिद है। वज़ीर आगा नहीं बल्कि जॉनसन ने इंशाइया को ज़हन की तरंग कहा है। फूल बरसात किस इंशाइया निगार के मारूफ इंशाइयों में शामिल है? तो ये अब्दुल हलीम शरर का इंशाइया है फूल बरसात। महासिनो मआसी, महासिनो मआसी ये
کس انشائیہ نگار کا معروف انشائیہ ہے؟ تو یہ سجاد انصاری کا ہے، آپشن بھی درست ہوگا۔ خواب طفلی، آرزوئے شباب، یہ دونوں کس کے انشائیے ہیں؟ تو یہ مہدی افادی کے ہیں، مہدی افادی۔ آپشن دیکھیں تو آپشن بھی درست ہوگا۔ مہدی افادی کا ایک مضمون ہے اردو لٹریچر کے عناصر خمسہ، وہ کافی اہم ہے۔ 5 لوگ ہیں اردو لٹریچر کے عناصر خمسہ، کون کون سے ہیں کمنٹ میں بتاؤ۔ مسکرانا اور زندگی کی شام کس کے معروف انشائیے ہیں؟ تو مسکرانا اور زندگی کی شام ناصر علی دہلوی کے یہ ہیں، آپشن ڈی درست ہوگا۔ کوشچن نمبر 19، نیاز فتح پوری کے مطابق انشائیہ کے موجد کون ہیں؟ نیاز فتح پوری کے مطابق میر ناصر علی دہلوی انشائیہ کے موجد ہیں۔ دیکھیے میر ناصر دوسرے ہیں، ناصر علی دہلوی دوسرے ہیں، ٹھیک ہے، تو یہ آپ کو یاد رکھنا ہے۔ نیاز فتح پوری کے مطابق میر ناصر یہ انشائیہ کے موجد ہیں۔ جھوٹ میں سچ اور الفاظ کا جادو، یہ دونوں انشائیے کس کے ہیں؟ تو یہ عبد الماجد دریابادی کے ہیں، آپشن جیم درست ہوگا، ٹھیک ہے۔ اگلے سوال پہ آتے ہیں، دیا سلائی اور مٹی کا تیل، دیا سلائی اور مٹی کا تیل یہ دونوں انشائیے کس کے ہیں؟ تو یہ خواجہ حسن نظامی کے ہیں۔ جھنگر کا جنازہ یہ کس کا ہے؟ یہ بھی خواجہ حسن نظامی کا ہے۔ الو اور مرغ کی اذان، الو اور مرغ کی اذان یہ بھی خواجہ حسن نظامی کے انشائیے ہیں۔ کوشچن نمبر 24، 1 اور 1 4، 1 اور 1 4 یہ کس انشائیہ نگار کا معروف انشائیہ ہے؟ تو مرزا فرحت اللہ بیگ، مرزا فرحت اللہ بیگ بحیثیت خاکہ نگار کافی زیادہ مشہور ہیں۔ مولوی نذیر احمد کی کہانی کچھ ان کی کچھ میری زبانی انہوں نے خاکہ لکھا، اور ایک وصیت کی تعمیل میں نام سے بھی انہوں نے ایک خاکہ لکھا تھا۔ آگے ان کے بارے میں ہم پڑھیں گے، آگے کا مطلب اگلی کلاسز میں۔ بیوی کی انا اور خفسانہ اور اونٹ، اونٹ، بیوی کی انا، خفسانہ اور اونٹ یہ بھی مرزا فرحت اللہ بیگ کے انشائیے ہیں۔ چارپائی اور ارہر کا کھیت یہ دونوں کس کے ہیں؟ رشید احمد صدیقی کے انشائیے ہیں۔ رشید احمد صدیقی کے معروف انشائیوں میں ایک کا نام لیجئے، تو دعوت یہ رشید احمد صدیقی کا انشائیہ ہے۔ کوشچن نمبر 28، کتے، سویرے جو کل آنکھ میری کھلی یہ دونوں انشائیے کس کے ہیں؟ پطرس بخاری کے ہیں۔ گوار کی دعا یہ عبدالعزیز فلک پیما، یہاں پہ مس پرنٹ ہے، فلک پیما ہوگا، عبدالعزیز فلک پیما کا انشائیہ ہے گوار کی دعا۔ اخبار بینی اور برج بانو کس مشہور انشائیہ نگار کے مقبول انشائیے ہیں؟ تو آخری سوال کا جواب ہوگا کنہیا لال کپور، یعنی آپشن بھی درست ہے۔ تو ہم نے انشائیہ کو، اس کے فن کو اور اس کے آغاز و ارتقاء کو اور اہم انشائیہ نگار اور ان کے مشہور انشائیوں کو ہم نے ایک ہی کلاس میں کور کرنے کی کوشش کی۔ آدھا گھنٹہ سے کم وقت میں انشائیہ اور اتنے سارے انشائیہ نگاروں کو ایک ساتھ کور کرنا
मुश्किल अमल था लेकिन हमने कर दिखाया। उम्मीद है ये क्लास आप लोगों के लिए फ़ायदेमंद साबित हुई होगी। क्लास को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हैदरी स्टडी पॉइंट को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए।